जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त भारत और अमेरिका के आपस में जो ताल्लुकात हैं वो काफ़ी ज़्यादा, वो जिसे कहते हैं ना, डाउन द स्पिरल हैं। और 50% टैरिफ लगा दिए हैं। लेकिन ब्राज़ील जो है वो उसने अमेरिकन प्रेसिडेंट को कहा है कि आई विल नॉट कॉल यू, आई विल कॉल पीएम मोदी। सो इट सीम्स दैट ब्राज़ील स्टैंड्स विद प्राइम मिनिस्टर मोदी, नॉट विद द यूनाइटेड स्टेट्स। और ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि साउथ अमेरिका का मुल्क जिसने हाल ही में मोदी साहब को हाईएस्ट अवार्ड दिया, वहाँ के प्रेसिडेंट लूला जो हैं, ही इज़ टर्निंग डाउन अमेरिकन president's offer to call him anytime to discuss tariff। और वो ये कह रहा है कि अच्छा, ब्राज़ील जो है उसके टैरिफ भी 50% जो है वो लगे हुए हैं। ठीक है जी। ब्राज़ील इसे विच हंट कहता है, इंडिया भी इसको विच हंट कहता है। और क्योंकि अमेरिका ने जो फॉर्मर ब्राज़ीलियन प्रेसिडेंट है जेयर बोल्सोनारो, उनको जेल में डाला हुआ है। ट्रम्प के वो दोस्त हैं, ट्रम्प के वो करीब रहे हैं। तो अब वो कह रहे हैं कि जनाब हम WTO जाएंगे, हम WTO जाएंगे और अपने इंटरेस्ट को डिफेंड करेंगे। इंडिया भी खड़ा हो गया। इंडिया ने भी बड़ी सीधी सीधी स्टेटमेंट जो है वो जारी कर दी है। इंडिया ने कहा है कि नहीं, हम भी खड़े होंगे और हम अपने इंटरेस्ट को डिफेंड करेंगे। दैट इज़ व्हाट इंडियंस आर सेइंग। इंडियंस ने अभी थोड़ी देर पहले, एज आई एम टॉकिंग विद यू, इंडियंस ने स्टेटमेंट जारी कर दी है। इट मीन्स इंडियंस आर रेडी टू फेस द कॉन्सिक्वेंसेस। इंडियंस कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं। और ट्रम्प साहब जो हैं, उनके ये जो 50% टैरिफ हैं, मुझे ज़ाती तौर पे ऐसे लगता है ये एक वो जिसे कहते हैं ना, इट इज़ नॉट गोइंग टू वर्क। इंडिया खड़ा होगा। उसकी वजह फॉर एग्जांपल मैं देख रहा था कि राहुल गांधी जो है उसने भी स्टेटमेंट जारी कर दी। राहुल गांधी ने भी एक स्टेटमेंट जारी कर दी है। उसने कहा, भाई साहब, ट्रम्प हमारे साथ ज्यादती कर रहा है और तुम लोग जो है तुम लोग बेसिकली इसमें अपने इंटरेस्ट को वॉच करो। व्हाट इज़ एन अमेरिकन, व्हाट इज़ एन इंडियन इंटरेस्ट, इंडिया का क्या इंटरेस्ट है, उसको वॉच करो। दैट इज़ व्हाट जो है वो ट्रम्प, इंडिया की लीडरशिप अब ये कह रही है। तो इट मीन्स कि ये क्लैरिटी है। मैं अगर आपको सिर्फ बताऊं कि इस वक्त जो वो जिसे कहते हैं ना, ब्राज़ील और इंडिया की अगर मैं ट्रेड आपको बताऊं, तो आप यू नो दैट इज़ अनदर न्यूज़ फॉर मे बी फॉर यू, कि इंडिया ब्राज़ील जो ट्रेड है दैट इज़ अबाउट 12 बिलियन 13 बिलियन डॉलर में। सो मुझे ज़ाती तौर पे ऐसे लगता है कि इंडिया ब्राज़ील की ट्रेड इस नंबर पे है। इंडिया US जो बायलैटरल ट्रेड है वो 192 अरब डॉलर पे, 200 अरब डॉलर, 191 अरब डॉलर के करीब है। कंबाइंड ट्रेड इन गुड्स एंड सर्विसेज, मेरा ख्याल है गुड्स की ट्रेड जो है वो तो तकरीबन कोई 119-20 अरब डॉलर है। और बाकी जो है वो सर्विसेज ट्रेड है। 131 में है गुड सर्व है, बाकी जो है वो दूसरी है। सो यहाँ पे आपको सीधा सीधा पता चल जाएगा। अगर ब्राज़ील इंडिया के साथ खड़ा भी हो जाए, फॉर एग्जांपल, अगर ब्राज़ील इंडिया के साथ खड़ा भी हो जाए, ब्राज़ील इंडिया के साथ खड़ा भी हो जाए, तो इंडिया उस मार्केट को रिप्लेस थोड़ा ही कर सकता है। अमेरिकन मार्केट को रिप्लेस करना आसान काम नहीं है। यू नीड टू हैव दीज बिग पार्टनर्स। आपको बड़े पार्टनर्स चाहिए। और वो पार्टनर्स जो हैं वो कौन हो सकते हैं, सवाल तो बनता है। सो ये जो फैक्टर है कि ट्रम्प जो है वो उसके बारे में लूला ने कहा है कि आई एम नॉट गोइंग टू कॉल ट्रम्प, आई एम नॉट गोइंग टू कॉल ट्रम्प। मैं ट्रम्प को कॉल नहीं करूंगा, मैं कॉल करूंगा मोदी को, क्योंकि वो समझते हैं कि मैं और मोदी एक ब्लॉक के हैं। मैं और मोदी एक ब्लॉक के हैं ना, हमारे ऊपर दोनों के ऊपर टैरिफ लगे हैं। अच्छा, कई लोगों का ये कहना है इंडिया के अंदर, मेरा ख्याल है आज रॉयटर्स रिपोर्ट कर रहा था, कि इंडियन जो लीडरशिप है, इंडियन लीडरशिप
They could have taken a decision much before, earlier, लेकिन उन्होंने नहीं लिया. और अब जो फैसला लेट किया है मोदी ने फैसला लेट किया है, उसकी वजह से थिंग्स आर नॉट गोइंग टू बी द वे दे आर थिंकिंग. दैट्स व्हाट आई सी. और ये जो स्टेटमेंट आ गई है उनकी तरफ से, इंडियंस की तरफ से, इफ आई कैन शो यू दैट स्टेटमेंट, बट दैट इज़ एन इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट बाय द वे, कि वो कह रहे हैं कि भाईजान हम अपने नेशनल इंटरेस्ट को वॉच करेंगे, आप जो करना है आपने करें. हम किसी और मुल्क के इंटरेस्ट को वॉच नहीं करने लगे, हम अपने इंटरेस्ट को वॉच करेंगे. आई थिंक ये स्टेटमेंट है, ये मैं आपको ज़रा पढ़ के सुना देता. यूनाइटेड स्टेट्स हैज़ इन recent days targeted India's oil imports from Russia. We have already made clear our position on these issues, including the fact that our imports are based on market factors and done with the overall objective of ensuring the energy security of 1.4 billion people. इंडिया कह रहा है भाई ये हमारे इंटरेस्ट की बात है, हम इसमें आपको या किसी को नहीं, वो हमें उसकी परवाह नहीं है. दूसरा वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि इट इज़ देयरफॉर एक्सट्रीमली अनफॉर्चुनेट दैट द यूनाइटेड स्टेट्स शुड चूज टू इम्पोज additional tariffs on India for actions that several other countries are also taking in their own national interest. वैसे यहाँ पे इनको ऐड करना चाहिए था इंक्लूडिंग यूनाइटेड स्टेट्स, क्योंकि आज ANI की एक रिपोर्टर ने सवाल किया था ट्रम्प से कि आपको पता है कि बहुत सारे और मुल्क भी जो है वो कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, और आपने उसको ध्यान नहीं दिया. ये उन्होंने ये कहा है. तो इंडिया कहता है कि ये सारी बातें, ये ऑल दीज एक्शंस आर अनफेयर, अनजस्टिफाइड एंड अनरीजन, एंड इंडिया विल टेक ऑल नेसेसरी एक्शंस टू प्रोटेक्ट इट्स नेशनल इंटरेस्ट. एंड नेशनल इंटरेस्ट क्या है? नेशनल इंटरेस्ट है हम वो करेंगे जो हमें अच्छा लगता है. नेशनल इंटरेस्ट है कि जो हमें मुनासिब लगा, जो हमें अच्छा लगा, जो हमारे मफाद में हुआ, हम वो करेंगे. हम नहीं मानेंगे, हम अमेरिका की इस बात को नहीं मानेंगे. वो जैसे कहते हैं ना, मोदी साहब बिफर गए हैं. सो दैट्स इन सिग्निफिकेंट चीज़ बाय द वे. मोदी साहब जो बिफरे हैं ना, मोदी साहब को इस चीज़ का पता है कि उनके पास कोई चॉइस नहीं है, और मोदी साहब पक्के प्राइम मिनिस्टर है अगले, मेरे से लिखवा लें. आज राहुल गांधी ने भी कहना शुरू कर दिया है कि मोदी साहब सख्त फैसले लें, मोदी साहब बड़े फैसले लें, मोदी साहब ये करें वो करें, बड़े फैसले करें. तो मोदी साहब तो अब तो अपोजिशन भी साथ है. मैं समझता हूँ कि जो डोनाल्ड ट्रंप इंडिया के साथ कर रहे हैं, दिस इज गोइंग टू बी ए वेरी मच बेनिफिशियल थिंग फॉर द इंडियंस. ये मैं आपको बड़े पते की बात बता रहा हूँ. सॉरी फॉर प्राइम मिनिस्टर मोदी, नॉट फॉर द इंडियंस, बिकॉज इंडिया के लिए तो ओवरऑल ट्रेड पे कॉम्प्रोमाइज होती है. इंडिया की ओवरऑल ट्रेड तो कॉम्प्रोमाइज होती है ना, ठीक है, ये कॉम्प्रोमाइज होती है. सो वो ये चीज़ सीधी सीधी कह रहे हैं, और इंडियंस को अब आ रहा है गुस्सा. इसलिए इंडिया ने भी आज फॉरेन स्टेटमेंट जारी कर दी है. अब क्या होगा, क्या असल चीज़ तो ये है कि होगा क्या वाकई ही कुछ डेवलपमेंट होगी कि नहीं होगी, कुछ डेवलपमेंट होगी कि नहीं होगी, ये है इम्पोर्टेंट चीज़. और किस तरह डेवलपमेंट होगी, क्योंकि जो वाइट हाउस की स्टेटमेंट है, अगर आप ये पढ़ें तो यू विल सी. अभी तो उन्होंने कहा है कि जनाब ये 21 दिन के लिए लगाए हैं. इट मीन्स कि वो कह रहे हैं कि हाँ आप बैठ जाओ फटाफट, और वो जो जहाज़ के ऊपर बैठ गया है, जिसके ऊपर हो गया, उसके ऊपर टैरिफ नहीं लगेंगे, जो सामान बाकी के ऊपर लगेंगे. बाकी अगले 21 दिन 50% टैरिफ. तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें दैट व्हाट काइंड ऑफ अ सिचुएशन इट इज़. लूला बेशक खड़े हो जाएं उनके साथ, मोदी के साथ. वैसे मैंने बताया ना कि लूला साहब जो हैं, उनको तो इस चीज़ का पता है कि उनकी और इंडिया की ट्रेड कितनी है, $13 अरब.
اور ادھر ٹریڈ ہے $200 ارب، اینڈ دین اٹس ناٹ جسٹ $200 بلین، اٹ از آل اباؤٹ دی انٹائر ایوری تھنگ ہے بھائی. انڈیا کا فارماسیوٹیکل، آئل اینڈ گیس، حالانکہ انڈیا نے تیل خریدنا شروع کر دیا امریکہ سے بھی، آپ کو پتہ ہے، لیکن ایون دین ٹیلی کام، جیمز، اپنا گولڈ، ڈائمنڈس، پیٹرولیم، جیولری، ریڈی میڈ کاٹن گارمنٹس، فارماسیوٹیکلس، کیا کیا ہے جو انڈیا نہیں بیچتا، کیا کیا ہے. اب انڈیا نے $5 ارب، $4.5 بلین کا تیل خریدا ہے امریکہ سے. تو ٹرمپ تو یہ کہتے ہیں یہ $60 ارب کا جو تیل ہے یہ میرے سے خریدو. وہ تو سیدھا سیدھا آپ کو پتا ہے ٹرمپ کا سٹائل ہی یہ ہے، وہ تو پرواہ ہی نہیں کرتا نا کون کیا سمجھتا ہے. یار جو مرضی سمجھو، مجھے اس سے کوئی غرض ہی نہیں ہے تم کیا سمجھتے ہو. ٹرمپ کا یہ فارمولہ بڑا کلیئر ہے، آپ اس کو جو مرضی کہتے رہیں، اس نے ہی ول بی لوکنگ فار ہز اون انٹرسٹ، وہ جو بھی انٹرسٹ ہوگا اس حساب سے. وہ ٹرمپ پیچھے نہیں ہٹنے والے، اور انڈیا بھی پیچھے نہیں ہٹنے والا، یہ بھی میں آپ کو بات بتا دوں. یہ چیز جو ہے نا، یہ دس از گوئنگ ٹو گو دس وے، یہ لڑائی چلے گی. ٹرمپ صاحب کو پتہ ہے کہ ان کے پاس، ان کو پتہ ہے لیوریج ہے، وہ پوری پکچر لیتے ہیں نا، وہ پوری کی پوری پکچر لیتے ہیں، اور اس پکچر میں دے ہیو آئی تھنک انڈرسٹوڈ دی انٹائر گیم. ان کو گیم سمجھ آ گئی ہے کہ یہ سارے کے سارے ہمارے اوپر ڈپینڈنٹ ہیں، یہ سارے کے سارے ملک ہمارے اوپر ڈپینڈنٹ ہیں. وہ بھلے انڈیا ہو، بھلے G7 ہو. G7 کا کون سا ملک انڈیا امریکہ کے اوپر ڈپینڈنٹ نہیں ہے؟ ہر ملک ڈپینڈنٹ. سو یہ جو لولا صاحب نے بات کی ہے، لولا اسٹینڈز ود انڈیا، انڈیا ایشوز ٹف اسٹیٹمنٹ اگینسٹ ٹرمپ، ٹھیک ہے. اور لیکن ایک بات بتاؤں یہاں پہ تھوڑی انڈیا کے پارٹ پہ بھی، انڈیا کو فیصلے جلدی کر لینے چاہیے تھے. انڈیا نے وہ فیصلے جلدی نہیں کیے جو فیصلے جلدی کرنے والے تھے. اور میرے خیال ہے دیر واز اے کمپلیٹ کمیونیکیشن بریک ڈاؤن، کمپلیٹ کمیونیکیشن بریک ڈاؤن بٹوین انڈیا اینڈ دا US. دیٹ از وائی کل ٹرمپ نے کہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر ٹیرف لگاؤں گا. تو آج اگر اس 24 گھنٹے میں کچھ ہو جاتا تو انڈینس نے وہ کہہ دینا تھا، اس نے کہا تھا میری ڈیل ہو گئی ہے، انڈینز مان گئے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس نے خاموش ہو جانا تھا. لیکن کیونکہ ویسا نہیں ہوا، لہٰذا وہ ہی از گوئنگ ٹو ایز آف دا ویو کہ نہیں بھائی صاحب میں نے اپنی مرضی کرنی ہے. سو لولا اسٹینڈز ود انڈیا، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ریمبر انڈیا ڈز ناٹ نیڈ لولا، بیکاز لولا اس مارکیٹ میں فال نہیں کرتے. یہ یاد رکھیے گا اس بات کو ہمیشہ. آپ کا دوست ضرور ہو سکتا ہے برازیل، ٹھیک ہے نا جی، وہ ضرور ہو سکتا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ ٹرمپ جو ہے وہ اس کو ریپلیس کر سکے. سو انڈیا ول بی ڈوئنگ لائک دس کہ یار مجھے جو ہے نا وہ یہ چیزیں کرنے کی ہیں. تو انڈینس اب سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ تو پورے کا پورا خلیفہ ہے. ٹرمپ از لائک خلیفہ، آپ کو پتہ ہے خلیفہ مینس دیٹ ہی ایوری بڈی ول گو، ان کے ہاتھ چومیں گے اینڈ دین دے ول بی گیون، جیسے جاپان نے کیا. جاپان کو بڑی اچھی سے سمجھ تھی، ان کو سمجھ آ گئی، انہوں نے کہا ہم نے کیا ضرورت ہے یار لڑنے کی، جو ٹرمپ کہتا ہے کر دیں چپ کر کے، جو ٹرمپ کہتا ہے کر دیں چپ کر کے. سمجھ رہے ہیں بات کو، جو ٹرمپ کہتا ہے، یہ چیز ہے اس کی. بہرحال ایک بڑی ڈیولپمنٹ انٹرنیشنل پالیٹکس میں، یہ سسٹم میں یہ ہے. اور اگر میں صرف ٹریڈ دیکھوں تو ٹریڈ از لائک بہت اوپر جا رہی ہے. امریکہ کی پوٹینشیل بہت زیادہ ہے، امریکہ کے اندر بہت پوٹینشیل ہے. دیکھتے ہیں
کہ انڈینز اس کو کیسے رسپونڈ کیے. ابھی تک تو انہوں نے یہ آج فوراً اسٹیٹمنٹ جاری کر دی. میرا خیال ہے انڈینز بھی تیار کر کے بیٹھے ہوئے تھے اسٹیٹمنٹ کہ اگر اس نے بڑھایا تو ہم یہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ جاری کریں. یہ دن میں ہی تیار ہو گئی ہوگی 200%. دن میں یہ اسٹیٹمنٹ تیار تھی کہ اگر ہاں پرائم منسٹر مودی سے انہوں نے کنفرمیشن لی ہوگی, جے شنکر صاحب سے بھی کنفرمیشن لی ہوگی کہ یہ ہمیں اسٹیٹمنٹ جاری کر دینی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نریندر مودی کی جو ڈومیسٹک پروفائل ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گی. اب میں یہ پڑھ رہا تھا کہ جو رائٹرز کے مطابق, رائٹرز نیوز ایجنسی کے مطابق, کہ انڈیا نے بیسیکلی بہت کنسیشنز دی ہیں امریکہ کو. زیرو ٹیرفس آن انڈسٹریل گڈس, زیرو ٹیرف آن انڈسٹریل گڈ وچ اکاؤنٹس تقریباً 2/5 آف امریکن ایکسپورٹس ٹو انڈیا. اور یہ بھی کہا کہ $25 بلین کی یو ایس انرجی بھی خریدیں گے. اور یہ بھی کہا کہ ہم آلریڈی جو ڈیفینس ڈیلز بھی کریں گے. اور بیسیکلی دس از آرم ٹوسٹنگ. ٹھیک ہے جی. سو اس نے کہا کہ نہیں یہ یہ میں نہیں, یہ مجھے نہیں یہ وعدہ کھاتا. سو ٹرمپ نے بیسیکلی اڑا کے رکھ دی ہر چیز. ٹھیک ہے. اب دیر از نو ون ہو کین, یہ مودی صاحب کو ڈائریکٹ کال میں لانی پڑے گی ٹرمپ کو, اور اپنے مسئلے حل کرنے ہی پڑیں گے, ورنہ ایسے نہیں چیزیں ہوں گی. لیکن فار اے مومنٹ انڈیا کھڑا ہو گیا, اور انڈیا کو پتہ ہے اگر میں نہیں کھڑا ہوتا, مودی کو پتہ تو میں گھر میں ختم ہمیشہ کے لیے بیٹھ جاؤں گا.